बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले वीडियो देखो बात गल करे ने पड़ोस में और गोलड़ा शरीफ का वो उनकी कल परसों बच्चे की एक इतना सा बच्चा है उसकी मैं टिकटॉक देख रहा था। वो आ रहा है और पीछे यूं करके आ रहे हैं उसके साथ दरबार। मैंने कहा अभी ये बच्चा अनफॉर्चुनेट। वॉशरूम में भी अपनी अम्मा और या अब्बा के साथ जाता होगा और मुरीदीन पीछे देखें कैसे हाथ बांध के जा रहे हैं। उन्हें लगता है कि ये साड़ा मुश्किल कुशा है। अनफॉर्चुनेट। अनफॉर्चुनेट। गल है भाई हर बंदा अपना लेक्चरार बने, हर बंदा समझावन वाला बने तो उसनों अपने गरीबान झाती पावन का टाइम ही कोनी। तो हुण रिवाज ही लगा कि भाई बंदा अपने गरीबान ही झाती पावे। हुण एक सैयदजादे के पिछू जेड़े लोग हथ बन के खड़े न अदबन एहतरामन, इन्हां तो हुण बदगुमानी कर दी भाई ये इन्हां नूं मुश्किल कुशा समझे ने, हाजत रवा समझे न। इन्हां दे अकीदे दे मुताबिक बल्कि सारे मुसलमानां दा अकीदा है कि इल्म गैब तो अल्लाह ताला जानदा है। तो इल्म गैब जो अल्लाह जानदा है इनू किवें पता लगे भाई पिछू जोड़े बंदे खड़ोते ने मुश्किल कुशा और हाजत रवा समझे न। कोई भी सियाणा बंदा थोड़ा बहु भी अकलमंद है जिस कोल तालीम है तो भावें कहानी हर बंदा समझेंदा भाई यार मुश्किल कुशा हाजत रवा वो अल्लाह ताला दी ज़ात है। ये एक अदब का अंदाज़ है, अदब का तरीका है। भला अदब वाली कोई गल पढ़ी होवे तां अदब वाली गल कोई गल सुनी होवे कहीं कोल बैठो तो अदब आवे ना। हुण जो असां इवें रुखे लोगों कोल बासूं रुखियां गल्लां सुणसूं ते बाद मैं ये गल करन लगा भाई हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक या सारे सहाबा किराम नूं देख गिनो वो आपस विच किवें शीरो शकरन एक दूजे का कितना अदब और एहतराम करें वो क्या समझेंदे हन। इन्हां दे अकीदे के मुताबिक जेड़ा सहाबा किराम रिदवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन दा नां चैंदे न हर वक्त कि असां सहाबा किराम ते मार मिटण वाले हैं। तो सहाबा किराम दा नक्शे कदम क्या है। हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक नूं देखो, हज़रत उमर फ़ारूक नूं देखो, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जैसे शख्स हज़रत इमाम हुसैन दे पैरां नूं अपने अमामे दे नाल अपनी पगड़ी नाल साफ़ करेंदे पैन। ते हुण वो मुश्किल कुशा समझेंदे न हज़रत इमाम हुसैन नूं। मैं ये भी सैयदजादे ने जिन्हां दी वीडियो तुसां देखदे पे हो गोलड़ा शरीफ वाले, इन्हां नूं मैं हरगिज़ उन्हां सहाबा किराम दे नाल ना रलैंदा पिया, लेकिन ये भी खून रसूल ही ना। ये भी खून रसूल है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी निस्बत अदब वाले लोग निस्बत उन्होंने कहीं भी जात लभ वजे ना वो उत्थे अदब और एहतराम वास्ते सर नूं अपने नूं झुका छुड़े ने। ते उडू असां मिसाल ॾियूं इन्हां मोहतरम कोल पुछो कि तो सहाबा किराम दा नां गिन गिन थकदे ने। ते हज़रत अबू हुरैरा सफ़ैद रीशिन ते हज़रत इमाम हुसैन दे कदमां ते पैरां ते पैर मुबारकां ते लगी हुई मिट्टी नूं साफ़ पै करे न ते अगू इमाम अली मकाम इमाम हुसैन आदे भी हैं भाई चाचा जान एक एक रेंदे पे हो। ते अगू हज़रत अबू हुरैरा ये अर्ज़ करे न कि है इमाम अली मकाम इमाम हुसैन अगर थोड़ा मकाम और मरतबा लोगों नूं पता लग वजे ना जिमें मैं जानदा इवें अगर लोग जानन तो थोड़ा मोढ़ा तू तले ही ना लहावें। तो वो हज़रत अबू हुरैरा इमाम हुसैन नूं मुश्किल कुशा समझेंदा पिया, मुश्किल कुशा समझेंदे हन या हाजत रवा समझेंदे हन। एक अदब का अंदाज़ होंदा है। हज़रत उमर फ़ारूक तक मशहूर वाक़या वीडियो बहुत लंबी थी वेंदी है कि हज़रत इमाम हसन ग़ालिबन रदी अल्लाह तआला अन्हु दरवाजे ते आए बारू हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर खड़ोते हैं हज़रत उमर दे बेटे ते बाद वापस थीवण लगे। हज़रत उमर नूं पता चला ते आपने क्या फरमाया है। हज़रत उमर फ़ारूक ने तो फरमाया बेटा तुसा क्यों वापस थी गया है। तो उन्हें आख्या हजूर तुसा मसरूफ़ है असा इस वजह तो। आपने फरमाया असा कितने मसरूफ़ असे वो इजाज़तनामा तो सारिया गल्लां वो तो अब्दुल्ला इब्न उमर वास्ते न, वो तो उमर दे बेटे वास्ते थोड़े केड़े इजाज़तनामे न। तुसा तो सब कुछ आओ सारा। बल्कि उत्थे तारीखी गल हज़रत उमर फ़ारूक दी एक ये भी मिलती है कि हज़रत उमर फ़ारूक ने तो ये अर्ज़ की थी सैयदजादा वास्ते अहले बैत अतहार वास्ते कि जेड़े सारे सिर दे वाल इन ना अल्लाह तो बाद ये भी तो थोड़े सदके न। अल्लाह ताला ने अगर सानू इज्जत दी तो थोड़ी वजह तो दी है उन्हों का अदब और एहतराम वो हाजत रवा समझे ने। हज़रत इमाम हसन हुसैन नूं वो भी सैयदजादे हैं। ये गोल्ड शरीफ वाले या कोई भी सैयदजादा हो हसनी हुसैनी सैयदजादे ने कोई भी सैयदजादा हो असा उदा अदब और एहतराम करे ने। आला हज़रत अजीमुल बरकत रहमतुल्लाह ताला अलैह दे बारे कितना मशहूर वाक़या जड़ा मनकूल है कि आप दी डोली आपनों एक डोली दे विच आई वे दे थल्ले सैयदजादा मोढ़ा ॾिती वधाई कंधा ॾिती वधाई।
تو آپ نے فرمایا میں نے تلے اتارو. جلے آپ نے اتارا گیا تو آپ نے فرمایا جڑے میرے ڈولی چاون والے نا انہاں چوں سیدزادہ کون ہے؟ تو سیدزادے نے عرض کی بھائی حضور میں تو اپنی دیہڑی مزدوری واسطے آیا, میں کندھا دیتی وندا مونڈا اپنے پیسے گنساں. تے آپ نے فرمایا نہیں, یہ نہیں تھی سکتا کہ ساڑی ڈولی نو سیدزادے جڑے ہیں وہ کندھا دیویں, انج نہیں تھی سکتا. آپ نے فرمایا مینوں سیدزادہ تو ہے تساں ہے تے مینوں ڈولی دی وچ خوشبو آ گئی ہے کہ میری ڈولی دے تلے سیدزادہ ہے تے یہ ساری غیرت گوارا نہیں کریں دی. تے ایک ادب دا انداز ہوندا ہے تے بندہ ادب سکھا ہوئے تے تاں ہی پتہ ہوئے. رکھیاں گلاں تے رکھے کام تے رکھے لوگاں دی اگر گلاں سن سو تو وتی حالت ہی سی. میں ہرگز وتے آدھا پیا کہ میں کنا یہ نہ آدھا پیا کہ اے چھوٹا بچہ جڑا ہے یا اے سیدزادے جتنے بھی ساتھ آ رہے ہیں پیر صاحبان, انہاں نوں اساں صحابہ کرام دے نال نہ ملاندے پے, انہاں دی بڑی شان ہے لیکن اے بھی خون رسول ہے. اس گل دا سانوں خیال رکھنا چاہیے. سیال شریف پیر سیال لجپال دے بارے ہے نا مشہور منقول ہے انہاں دے بارے کہ کوئی بندہ سیدزاد تو علاوہ آئی کوئی بندہ, وہ لفظ میں استعمال نہ کریں دا, تے وہ آپ کو آیا سید دی نیت کر کے آیا بھی میں ویسا تے حضرت نو آکھساں بے حضور میں تے سید ہاں. تے پیر سیال لجپال کول آیا تے آپ نو پتہ بھی لگ گیا بھئی یہ سید نہیں, لیکن آپ نے بڑی عزت احترام کی تھی, بڑا عزت اور احترام دے نال پیش ہے. اور وت اس نو اتھے پہنچاون بھی گئے باہر, مثلا ایک درخت تک ایک ٹالی ککر تک جلے چھوڑ کے واپس آئے تے آپ نے فرمایا بھئی اتھو تہنیت کیتی ہے بھئی میں سید بن کے ویسا تے اتنے تک اساں تھوڑی عزت کر چھوڑیے, اگاں تے تو جان تے تیرا رب جانے. سانوں بزرگان دین نے ان دا ادب اور احترام سکھایا ہے. تے ادب اور احترام تو بغیر ہے کیڑی شے, نالے بدگمانی ہر مسلمان تے ایویں بندہ کہندی بھی ویڈیو چاہے کہیں ویلے کہیں تے بدگمانی تے کہیں ویلے کہیں تے کون مسلمان کوئی بھی ہوئے وہ کہنوں بھی مشکل کشا حاجت روا ہی نہیں سمجھیندا جویں محترم نے سارے ہوتے یا بہت سارے لکھاں کروڑاں مسلماناں دے تے ایویں گل تھوپ دتی ہے. حقیقت اصل وچ ہور ہوندی ہے. حقیقت نو جاننا چاہیے, اس دے مطابق عمل کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ عمل دی تو